है आप लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, ख़बरें बहुत सी आईं पिछले दिनों, उनमें कुछ ऑडियो लीक्स के हवाले से भी ख़बरें थीं, कुछ इमरान खान का, जैसा कि आप लोगों को पता ही है कि सीन चल रहा है। लगता है कि पाकिस्तान में और कोई इशू नहीं है और कोई मसला नहीं है। मईशत, महंगाई, बेरोज़गारी, ये कोई इशू नहीं है। सिर्फ़ और सिर्फ एक ही इशू है, वो इमरान खान का है। और इमरान खान का भी इशू देखा जाए तो ये इशू नहीं है कि इमरान खान साहब क्या मसला बने हुए हैं हुकूमत के लिए है, बल्कि इमरान खान का मसला है कि उनको वज़ारत उज़्मा की सीट दोबारा से कैसे मिलेगी। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को पता है कि इमरान खान साहब इस वक्त एक सियासी लंगड़ा बनकर तर्जुमान पार्क में बैठे हुए हैं और उनका कहना यह है कि मेरी जो हुकूमत है वो साजिश के ज़रिए गिराई गई। और पिछले दिनों जैसा कि आपको पता है कि उन्होंने अपने इस बयान से भी यू टर्न लिया और कहा कि जनाब मेरी जो हुकूमत है ये तो अमेरिका ने नहीं गिराई, ये तो भाजपा ने गिराई है। उसके बाद हमने देखा कि पे दर पे वो रोज़ कोई ना कोई या तो ख़िताब कर रहे होते हैं या वो कहीं ना किसी को इंटरव्यू दे रहे होते हैं। फिर एक दफ़ा उन्होंने कहा जनाब मेरी जो हुकूमत गिराने में जो अमल दखल है वो हुसैन हक्कानी का है। फिर उन्होंने कहा कि मेरी जो हुकूमत गिराने का अमल दखल उसमें मोहसिन नकवी साहब शामिल हैं। तो फिर उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ, मैं ये कहती हूँ कि बयानात से तो उनकी जो होती हैं बातें भरी होती हैं और तजादात से भी भरी होती हैं, यू टर्न से भी भरी होती हैं। चलें, बहरहाल कल उन्होंने एक ऐलान किया कि वो बुध से जेल भरो तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं और पीर वाले दिन उनकी पेशी भी है। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि अभी जो लाहौर हाई कोर्ट में जब उनका केस लगा था तो जज साहिबा ने ये कह के उनकी ज़मानत को मुस्तरद कर दिया था कि जब तक वो ख़ुद पेश नहीं होंगे उनको मज़ीद ज़मानत नहीं मिलेगी। और फिर हमने ये भी सीन देखा कि किस तरह से जो जज साहब हैं उन्होंने पहले कहा कि 2 बजे तक हम वेट कर रहे हैं, फिर उन्होंने कहा चले 4 बजे तक वेट कर रहे हैं, फिर जनाब 6 बजे तक, फिर जनाब 8 बजे तक। यानी कि जज साहब कह रहे थे कि हम बैठे हुए हैं, खुदा का वास्ता है किसी तरीके से तुम हमारे पास आ जाओ। और जनाब उधर जो मुलजिम हैं, जो नामे करामी मुजरिम हैं, वो जनाब वो वहाँ पे अपने नखरे दिखा रहे हैं। लाडले जो हुए नखरे तो उन्होंने दिखाने हैं, तो वो अपने नखरे दिखा रहे हैं कि बैठकर मैंने नहीं आना, मुझे वैसे ही ज़मानत चाहिए। तो उसके बाद उन्होंने जनाब ज़मानत तो मुस्तरद नहीं की, उन्होंने कहा चलें हम आपको पीर तक का टाइम दे देते हैं, आप पीर को आ जाइए। लेकिन ये मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि वो पीर को भी नहीं जाएंगे। अच्छा नाज़रीन, यहाँ पे आप तज़ाद देखिए कि एक तरफ वो ऐलान करते हैं कि हम पीर से बुध से जेल भरो तहरीक का आगाज़ कर रहे हैं, तो फिर ये ज़मानतें किस चीज़ की हैं? मेरा ख्याल है जितनी भी ज़मानतों की दरख्वास्तें इमरान खान साहब ने दायर की हैं ना, उन सबको वापस ले लेना चाहिए और सबसे पहले फॉर फ्रंट पे ख़ुद को खड़ा होना चाहिए और जाके वहाँ पे गिरफ्तारी देनी चाहिए कि जनाब मैं सबसे आगे हूँ, करें मुझे गिरफ्तार। और उसके नज़र आना चाहिए कि हमें नज़र आना चाहिए कि पीछे फवाद चौधरी साहब वो खड़े हों, उनकी फैमिली खड़ी हो, और फिर हमाद अज़हर खड़े हों, फिर असद उमर, फिर शाह महमूद कुरैशी, इन सब से होते फिर हमें नज़र आना चाहिए कि वो गरीब जो कारकुन है उर्फ़ आम में जिसे यूथिया कहते हैं, फिर हमें वो नज़र आना चाहिए। लेकिन हमें ऐसा नज़र नहीं आता। हमें नज़र क्या आता है कि इमरान खान साहब जनाब बनी गाला में हिटलर की तरह खड़े होकर तो वहाँ पे हल्फ ले रहे हैं औरतों से कि जनाब तो जेल भरो तहरीक तुमने स्टार्ट करनी है। अब आप अंदाज़ा करें कि जिसका लीडर ये हो कि जिसने औरतों को ढाल बनाया हुआ हो, तो उसके पैरोकार किस टाइप के होंगे? उसके पैरोकार उसी टाइप के होंगे जो आप वो देख रहे हैं कि ज़मान पार्क के बाहर वो जो खड़े होकर वो जो झींगा लाला कर रहे होते हैं, म्यूज़िक लगाया हुआ है, नाच गानों वाली फ़िज़ा है, और वहाँ से खूबसूरत लड़कियों की वीडियो लगा के बना के तो वो सोशल मीडिया पे पोस्ट कर रहे होते हैं। फिर आपको तो पता ही है कि जब ऐसी वीडियो सामने आएंगी तो जो उनका फॉलोवर ना भी होगा इमरान खान साहब का, तो वो भी ज़मान पार्क पहुँचेगा। और दूसरी बात नाज़रीन ये कि ज़मान पार्क एक ऐसी जगह पे वाक़या है कि जहाँ पे ट्रैफिक लाहौर की मेन वो वहाँ से ट्रैफिक गुजरती है, तो कुछ ट्रैफिक का रश होता है, कुछ उनके 100-200 जो यूथियाँ हैं वो खड़े होते हैं, तो लगता है कि जैसे जनाब बहुत ज़्यादा मजमा है। हालांकि वो मजमा मैं कहती हूँ कि 500 की लाइन भी उस मजमे ने क्रॉस नहीं की। लेकिन क्या कहा जा सकता है कि ये यूथिया है, इनको अकल नहीं आनी, इनको समझ नहीं आनी कि जो हमारा लीडर है वो कहता है कि जेल भरो तहरीक और कहता है कि सबसे पहले आगे जाएं कारकुनान, उसके बाद हम जाएंगे। नाज़रीन, दूसरी बात यह है कि अभी आपने देखा कि ऑडियो लीक्स सामने आएंगे। अब उन ऑडियो लीक्स में क्या है कि हमें नज़र आता है कि परवेज़ इलाही साहब जो हैं वो नकवी साहब से बातचीत कर रहे हैं, उनसे कह रहे हैं कि जनाब वो मेरा गोगा पट्टी जो है वो तुम्हारे पास ही है ना। अब आप अंदाज़ा करें कि गोगा पट्टी, शायद आप बहुत से लोगों को नहीं पता होगा ये भट्टी साहब का सिलसिला क्या है। नाज़रीन, ये जो भट्टी है ना, इनके बारे में कहा जाता है ये परवेज़ इलाही के ना बायां हाथ है। यानी कि परवेज़ इलाही साहब इतनी मोनस इलाही की भी नहीं मानते, अपने बेटे की भी नहीं मानते जितने ये भट्टी की मानते हैं। अब भट्टी की क्यों मानते हैं नाज़रीन? कहा जाता है ना कि एक जिन होता है कि जिसकी जो जान होती है वो किसी तोते में होती है, तो ये भट्टी वो तोता है कि इसकी जो
اس میں پرویز الہی صاحب کی جان ہے. پرویز الہی کے سارے 2 نمبر کام ہوں یا 1 نمبر کام ہو. 1 نمبر کام تو ویسے میرا نہیں خیال کہ ان کی ہسٹری میں کوئی ہوگا. جتنے بھی کام ہیں وہ بھٹی صاحب سے کروائے جاتے ہیں. اور آپ کو یاد ہوگا ناظرین کہ جب شہباز شریف صاحب کے جب حلف لے رہے تھے اور جب اس اسپیکر صاحب کے اوپر جس طرح سے تشدد ہوتا ہے اس میں بھی یہ بھٹی صاحب کا ذکر تھا کہ کس طرح سے انہوں نے اسمبلی کے صوبائی اسمبلی کے پنجاب اسمبلی کے دروازوں کو بند کروا کے اور جتنا بھی ملازمین جو پرویز الہی صاحب نے بھرتی کیا تھا قومی اسمبلی میں صوبائی اسمبلی میں پنجاب کی صوبائی اسمبلی میں جتنا بھی ملازمین بھرتی کیا ہوا ہے یہ سارے کے سارے بھرتی کیے ہوئے ملازمین پرویز الہی کے صاحب کے ہیں. اور ظاہر بات ہے انہوں نے اپنی نمک لالی تو کرنی ہے. تو ناظرین بات یہ ہو رہی تھی کہ بھٹی صاحب کے بارے میں انہوں نے نقوی صاحب کو فون کیا اور ان کو کہا کہ جناب ذرا ان کا خیال رکھیے گا جو کچھ بھی ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اگلے ہی دن وہ جناب بھٹی صاحب کا جو کیس ہوتا ہے اس میں بھی ہمیں ایک نرمی نظر آتی ہے. اور وہ جو CCPO ڈوگر صاحب کے بارے میں بھی جو کال لکھ آتی ہے اس کے سامنے میں نظر آتا ہے کہ وہ بحال ہو جاتے ہیں. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے تھا ناظرین کہ جب ایک کال سامنے آ جاتی ہے تو ججز کو متنازع ججز کو خود بخود اپنے آپ کو بینچ سے الگ کر لینا چاہیے. لیکن جناب یہ بینچ سے الگ کیوں کریں گے؟ یہ وہی بینچز ہیں، یہ وہی ہم خیال ججز ہیں جن کے بارے میں سب زمانہ انگلیاں اٹھاتا ہے. بچے انگلیاں اٹھاتے ہیں کہ جب بھی یہ جج بینچ بیٹھتا ہے، جب بھی یہ بینچ بنتا ہے 3 ہم خیال ججز کا بینچ بیٹھتا ہے تو فیصلہ وہی آتا ہے جو عمران خان صاحب چاہتے ہیں. اور ہم نے دیکھا کہ وہی ہوا. اور CCPO لاہور جو ہیں ڈوگر صاحب وہ بحال ہو جاتے ہیں. ناظرین جب وہ بحال ہوئے تو میرے نظر میں میرے دماغ میں فوراً وہ تصویر سامنے آ گئی کہ کس طرح سے وہ پرویز الہی صاحب کے گلے مل رہے تھے. اور پرویز الہی صاحب نے ان کو کہا کہ ڈوگر صاحب آپ کو تو ہم نے کہیں نہیں جانے دینا. تو واقعی انہوں نے اپنی بات سچ ثابت کی اور ان کو انہوں نے کہیں جانے دیا اور آخر میں بحال ہی کروا دیا. چلیں دیکھتے ہیں اس میں مزید کیا پیش رفت ہوتی ہے. لاسٹ میں ناظرین بات میں کرنا چاہوں گی کہ پچھلے دنوں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کس طرح سے پچھلے دنوں نہیں 2 دنوں کی پرانی بات ہے کہ کس طرح سے ایک شور مچا تھا کہ عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کے لیے جایا جا رہا ہے. اور پھر ہم نے دیکھا کہ جناب ٹویٹر پہ سوشل میڈیا پہ ٹیگ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، #ٹیگ لگنا شروع ہو جاتے ہیں کہ زمان پارک پہنچو. اور اس کے بعد دیکھا ہم نے کہ جو زمان پارک میں پہنچے، میں کہتی ہوں ناظرین 500 بندہ بھی نہیں تھا کہ اتنے #ٹیگ لگانے، اتنے سوشل میڈیا کے شور مچانے کے باوجود بھی اتنا بندہ وہاں پہ نہیں پہنچا. اور حکومت کی طرف سے ہم کیا کارروائی دیکھتے ہیں کہ جناب وہاں پہ وہ گاڑیاں آنا شروع ہو گئی، وہ قیدی پرزنرز جو وین ہوتی ہیں وہ آنا شروع ہو گئی. تو حکومت بھی چیزہ لے رہی ہے، حکومت بھی ان کو تنگ کر رہی ہے. آپ کو پتہ نہیں تنگ کر رہی ہے کہ اس کے اندر خود اتنا دمخم نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو پکڑ سکے. تو نظر تو یہی آتا ہے کہ حکومت میں اتنا دمخم نہیں ہے کہ وہ عمران خان صاحب کو پکڑ سکیں. دوران صلی اللہ علیہ صاحب نے فرمایا ہے کہ ایک دفعہ یہ ہمارے ہاتھ آ جائیں پھر ہم ان کی اسی طریقے سے خاطر تواضع کریں گے جیسے ہم نے 25 مئی کو کی تھی. تو ناظرین ترکی میں شہباز شریف صاحب گئے، وہاں پہ ان کا والہانہ استقبال ہوا، یہ جانتے ہوئے بھی کہ وہاں پہ زلزلہ تھا، لیکن لوگوں نے ان کے بہت ہاتھ چومے، ان سے اپنی عقیدت کا اظہار کیا، ان سے گلے ملے اور رو کے انہوں نے اپنی بپتا سنائی. ناظرین میں یہ کہتی ہوں کہ اگر یہی سین، اگر یہی چیز اگر عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتی تو میں کہتی ہوں کہ یہ جو ان کی یوتھیا بریگیڈ ہے، یہ جو ان کی سوشل میڈیا ٹیم ہے، انہوں نے اتنا اس چیز کو کیچ کروانا تھا کہ ایک ناز باللہ ولی کا درجہ انہوں نے عمران خان صاحب کو، ویسے وہ ابھی بھی دیتے ہیں، لیکن اگر یہ سین سارا کا سارا عمران خان صاحب کے ساتھ ہوتا تو انہوں نے ان ساری چیزوں کو کیچ کروانا تھا. وہ فوٹیج بار بار چلاتے، وہ ویڈیو بار بار چلاتے اور دکھاتے کہ جناب یہ دیکھیں ہمارے عمران خان صاحب لوگ کیسا ان کا والہانہ استقبال کر رہے ہیں، ان سے عقیدت کا اظہار کر رہے ہیں. لیکن میں کہتی ہوں سلام ہے دونوں ہاتھوں سے یہ نون لیگ کے سوشل میڈیا ٹیم کے اوپر کہ ان لوگوں کو نہ سوشل میڈیا ٹیم رن کرنا آئی ہے، نہ ابھی بھی آ رہی ہے. اگرچہ ہم دیکھتے ہیں کہ مریم نواز صاحبہ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں، لیکن پھر بھی بہت زیادہ میں کہتی ہوں کہ سوشل میڈیا پہ ابھی کام کرنے کی ضرورت ہے، اس طرح سے کام کرنے کی ضرورت ہے جیسے ہمیں عمران خان صاحب کی سوشل میڈیا ٹیم نظر آتی ہے کہ وہ چھوٹی سی چھوٹی بات کو بھی ایسے کیچ کرواتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں یہ بہت زیادہ بات ہے. اور یہ بہت زیادہ میں کہتی ہوں کہ اس چھوٹی سی بات میں بھی اتنا پھونک بھر دیتے ہیں کہ جب اگر اس میں سوئی ماری جائے تو سوائے ایک پٹاخے کی اور وہ کچھ زیادہ بڑی چیز نہیں ہوتی. لیکن یہ کریڈٹ جاتا ہے میں کہتی ہوں عمران خان صاحب کی ٹیم کو، عمران خان صاحب کی سوشل میڈیا کی ٹیم کو کہ وہ بہت اچھے طریقے سے سوشل میڈیا ٹیم کو اپنے حق میں رن کرنا جانتے ہیں. اسی بات کے ساتھ ناظرین مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے. اگر آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کرنا بالکل نہ بھولیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.